अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जमील अख्तर गौरी, साबिक एडी स्टैंडर्ड डेवलपमेंट एंड डिसएमिनेशन पंजाब हेल्थ केयर कमीशन, और आप देख रहे हैं मेरे डिजिटल चैनल हेल्थ केयर एस्टेब्लिशमेंट। नाज़रीन, कल 8 नवंबर को स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर एंड मेडिकल एजुकेशन डिपार्टमेंट ने एक कमेटी का नोटिफिकेशन जारी किया है, जिसमें नेशनल काउंसिल फॉर होम्योपैथी के प्रेसिडेंट, नेशनल काउंसिल फॉर तिब के प्रेसिडेंट को भी इसमें शामिल किया गया है। ये नोटिफिकेशन है, ये कल ही से सोशल मीडिया पे वायरल है। तो जो लोग पोस्ट शेयर करने वाले थे, उन्होंने इसकी कोई वजाहत नहीं की कि ये कमेटी जो है वो क्यों कॉन्स्टिट्यूट की गई है, और लोगों में अब हाम अभी भी पाया जा रहा है। मुझे बहुत सारे लोगों ने फ़ोन भी किया और मैसेज भी किए और पूछा उन्होंने कि ये क्या चीज़ है। तो मैंने सोचा कि मैं ये क्यों ना अब हाम जो है अपने व्लॉग के ज़रिए दूर करूं। तो आइए मैं आपके साथ शेयर करूं कि ये कमेटी जो है ये कोई नई चीज़ नहीं है, ये कोई नई कमेटी नहीं है। पंजाब हेल्थ केयर कमीशन का एक्ट है 2010 का, उसके तहत उस एक्ट के अंदर मेंशन है ये कमेटी, और इस कमेटी ने कमिश्नर्स का इंतखाब करना होता है। आइए पहले तो हम इस नोटिफिकेशन का जायजा ले लेते हैं कि नोटिफिकेशन में क्या मौजूद है, और फिर हम पंजाब हेल्थ केयर कमीशन के एक्ट की उस सेक्शन का भी जायजा ले लेते हैं। वो भी आपके साथ मैं शेयर कर लेता हूं कि जिसकी तामील में जो है वो ये नोटिफिकेशन जो है वो जारी किया गया। तो आइए मैं आपके साथ शेयर कर लेता हूं। ये देखें, ये नोटिफिकेशन है स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर एंड मेडिकल एजुकेशन का, और टेक्निकल विंग ने इसको जो है वो जारी किया है। तो इसमें जो इस कमेटी के चेयरमैन हैं वो सेक्रेटरी टू द गवर्नमेंट ऑफ द पंजाब स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर एंड मेडिकल एजुकेशन डिपार्टमेंट हैं। दूसरे नंबर पे प्रोफेसर डॉक्टर महमूद अयाज, वाइस चांसलर किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी लाहौर। ये जो एक्ट के अंदर है ये भी हम देख लेते हैं कि एक्ट में क्या है। इस कमेटी के टोटल जो है वो 7 मेंबर्स होते हैं। 7 मेंबर्स में से जो सेक्रेटरी हेल्थ हैं वो चेयरमैन हैं, पीएमडीसी है उसकी नुमाइंदगी है, फिर उसमें जो तिब काउंसिल है, नेशनल काउंसिल फॉर होम्योपैथी है, उनके नुमाइंदे जो हैं वो तो एक्ट के अंदर मौजूद हैं कि उन्होंने आना ही आना है। फिर आगे लिखा हुआ है द प्रेसिडेंट और हिज रिप्रेजेंटेटिव पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन लाहौर, यानी मेडिकल एसोसिएशन जो लाहौर की है उसका जो है वो प्रेसिडेंट मेंबर होगा या उसका रिप्रेजेंटेटिव मेंबर होगा। तो हम अभी जायजा ले लेते हैं कि एक्ट में क्या लिखा हुआ है और यहाँ क्या लिखा हुआ है। उसके बाद है डॉक्टर अहमद रजा भट्ट साहब हैं, और ये हमीद लतीफ़ हॉस्पिटल लाहौर से हैं। ये नुमाइंदगी करते हैं कि ये रिप्रेजेंटेटिव ऑफ प्राइवेट हेल्थ केयर एस्टेब्लिशमेंट टू बी नॉमिनेटेड बाय द गवर्नमेंट। फिर हैं डॉक्टर मोहम्मद अदनान खान, ये हैं रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द जनरल प्रैक्टिशनर्स नॉमिनेटेड बाय द गवर्नमेंट। इसलिए इस मर्तबा उन्होंने जनरल प्रैक्टिशनर्स की नुमाइंदगी के लिए उन्होंने इनको मुंतखब किया है। और फिर नीचे 6 नंबर पे है द प्रेसिडेंट और हिज रिप्रेजेंटेटिव नेशनल काउंसिल फॉर तिब इस्लामाबाद, और फिर 7वें नंबर पे है द प्रेसिडेंट और द रिप्रेजेंटेटिव नेशनल काउंसिल फॉर होम्योपैथी इस्लामाबाद। आइए अब हम देखते हैं एक्ट में जो है वो क्या मेंशन है। ये एक्ट की सेक्शन 5 और उसकी सब सेक्शन 9 है। जो कमेटी जो है वो उसमें दी गई है, तो ये 7 मेंबर पर मुश्तमिल कमेटी पंजाब हेल्थ केयर कमीशन के कमिश्नर्स का इंतखाब करती है। तो आइए अब यहाँ देख लेते हैं कि यहाँ क्या लिखा हुआ है और नोटिफिकेशन में क्या लिखा हुआ है। तो यहाँ सेक्रेटरी टू द गवर्नमेंट हेल्थ डिपार्टमेंट चेयरमैन, ये ठीक है। आगे जो दूसरा मेंबर है वो है वाइस चांसलर ऑफ ए हेल्थ सेक्टर यूनिवर्सिटी नॉमिनेटेड बाय द गवर्नमेंट, ठीक है। आगे है ए रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन, पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन का एक नुमाइंदा। और जबकि नोटिफिकेशन में क्या लिखा हुआ है, द प्रेसिडेंट और हिज रिप्रेजेंटेटिव पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन लाहौर। तो एक्ट में ना तो लाहौर का जिक्र है और ना ही प्रेसिडेंट और उसके रिप्रेजेंटेटिव का जिक्र है। एक्ट में जिक्र है कि ए रिप्रेजेंटेटिव ऑफ पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन, इतना जिक्र है कि एक्ट में कहीं नहीं लिखा हुआ कि प्रेसिडेंट और हिज रिप्रेजेंटेटिव आएगा और फिर वो लाहौर से ही होगा। इसमें वही लफ्ज जो है वो कोट करने चाहिए जो
ایکٹ کے اندر موجود ہیں. ایکٹ میں جو لفظ موجود ہیں اگر وہ آپ یہاں نہیں کریں گے تو ایکٹ کی وائلیشن ہوگی اگر آپ اپنی مرضی سے کریں گے. قانون کہہ رہا ہے کہ اے ریپریزنٹیٹیو آف پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن، بس. لیکن یہاں پہ گورنمنٹ نے اپنی مرضی سے جو ہے وہ لاہور کے پریزیڈنٹ کو جو ہے وہ کر دیا کہ جی لاہور کا پریزیڈنٹ ہوگا یا پھر اس کا ریپریزنٹیٹیو ہوگا، جبکہ ایکٹ میں ایسی کوئی بات نہیں لکھی. میرے نزدیک یہ ایکٹ کی وائلیشن ہے. آگے آ جائیں. آگے اس میں لکھا ہوا ہے کہ جی ریپریزنٹیٹیو آف دا پرائیویٹ ہیلتھ کیئر اسٹیبلشمنٹ نامینیٹڈ بائی دی گورنمنٹ، وہ نامینیٹ کر دیا گورنمنٹ نے پرائیویٹ ہیلتھ کیئر اسٹیبلشمنٹ سے، وہ کہیں سے بھی لے سکتی ہے. پھر ریپریزنٹیٹیو آف دا جنرل پریکٹیشنرز نامینیٹڈ بائی دی گورنمنٹ، وہ بھی گورنمنٹ نے نامینیٹ کر دیا. اب چھٹے نمبر پہ ریپریزنٹیٹیو آف دا کونسل فار طب، یعنی طب کی کونسل کا ایک نمائندہ جو ہے وہ اس کا ممبر ہے. اور وہاں کیا لکھا ہوا ہے؟ نوٹیفیکیشن میں لکھا ہوا ہے دی پریزیڈنٹ اور ہز ریپریزنٹیٹیو نیشنل کونسل فار طب. ایکٹ میں لکھا ہوا ہی نہیں ہے کہ جی پریزیڈنٹ آئے گا یا اس کا ریپریزنٹیٹیو آئے گا. ایکٹ میں تو لکھا ہے کہ ریپریزنٹیٹیو آف نیشنل کونسل فار طب، تو یہاں پہ بھی وہی لکھنا چاہیے تھا ریپریزنٹیٹیو آف نیشنل کونسل فار طب. آپ نے یہ پریزیڈنٹ لکھ دیا. یہاں تو اتنا ایشو نہیں ہے، نیشنل کونسل فار طب کے تو پریزیڈنٹ موجود ہیں، لیکن ایشو یہ ہے کہ جو چیز ایکٹ میں لکھی ہوئی ہے وہی چیز جو ہے وہ یہاں پہ آنی چاہیے. یہ قانونی تقاضے ہیں کسی ڈرافٹ کے بنانے کے. تو اور یہ تو نوٹیفیکیشن ہے، آپ نوٹیفیکیشن کر رہے ہیں. اگلا جو لاسٹ ہے وہ ہے اے ریپریزنٹیٹیو آف دا کونسل فار ہومیوپیتھی. یہ ایکٹ میں لکھا ہوا ہے اور وہاں جو لکھا ہوا ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کر لیتے ہیں. وہ بھی اسی طرح سے لکھا ہوا ہے دی پریزیڈنٹ اور ہز ریپریزنٹیٹیو نیشنل کونسل فار ہومیوپیتھی اسلام آباد. اب ان سے کوئی پوچھے کہ اگر پریزیڈنٹ نہیں ہے، نیشنل کونسل فار ہومیوپیتھی کا پریزیڈنٹ نہیں ہے اس وقت، نہ پریزیڈنٹ ہے، اور جب پریزیڈنٹ نہیں ہوگا تو اس کا ریپریزنٹیٹیو بھی نہیں ہو سکتا. تو نہ تو پریزیڈنٹ ہے نہ اس کا ریپریزنٹیٹیو ہے، تو پھر یہ میٹنگ کون اٹینڈ کرے گا؟ اس نوٹیفیکیشن کے مطابق تو یا تو پریزیڈنٹ آئے گا یا اس کا ریپریزنٹیٹیو آئے گا. اگر یہاں پہ لکھا ہوا ہوتا جیسے ایکٹ میں لکھا ہوا ہے اے ریپریزنٹیٹیو آف نیشنل کونسل فار ہومیوپیتھی، تو نیشنل کونسل فار ہومیوپیتھی سے کوئی بھی آ سکتا ہے نا، ایڈمنسٹریٹر آ سکتا ہے، رجسٹرار آ سکتا ہے، وہ ریپریزنٹیٹیو ہے نیشنل کونسل فار ہومیوپیتھی کا. 7 نمبر پہ جی میں جو ممبر بنایا ہے، یہ ممبر کہاں سے آئے گا؟ یہ تو نہیں ہے، نہ تو پریزیڈنٹ ہے نہ ہی ان کا ریپریزنٹیٹیو آ سکتا ہے، پریزیڈنٹ ہے ہی نہیں اس وقت. تو میرے خیال میں گورنمنٹ کو اس کو ریویو کرنا چاہیے، اس کا کوریجنڈم جو ہے وہ ایشو کرنا چاہیے، کیونکہ اس میں وہ ورڈنگ استعمال نہیں ہے جو ایکٹ کے اندر موجود ہے، اور میرے خیال میں یہ ایکٹ کی وائلیشن ہے. اس ڈپارٹمنٹ میں بہت پڑھے لکھے لوگ موجود ہوتے ہیں، اس ڈپارٹمنٹ میں ڈاکٹرز ہوتے ہیں، اس میں ڈپٹی سیکرٹری بھی ڈاکٹر ہوتے ہیں، اور جو ایڈیشنل سیکرٹری ہیں وہ بھی ڈاکٹرز ہوتے ہیں. تو جس وقت میں گورنمنٹ میں تھا اس وقت ایک ڈپٹی سیکرٹری میڈیکل ایجوکیشن تھے ڈاکٹر شاہد امین صاحب، بہت ہی قابل اور بہت ہی اس قانونی معاملات پہ گرفت رکھنے والے وہ ڈپٹی سیکریٹری تھے، اور ان کے دور میں کبھی اس طرح کی جو ہے وہ چیز نہیں دیکھنے کو ملی. میرے خیال میں تو گورنمنٹ کو اس کا کوریجنڈم جو ہے وہ جاری کرنا چاہیے، کیونکہ اگر یہ نوٹیفیکیشن گیا تو نیشنل کونسل فار ہومیوپیتھی کی نمائندگی جو ہے وہ نہیں ہو سکے گی. اور اسی طرح سے اوپر جو انہوں نے مینشن کیے ہوئے ہیں وہ پریزیڈنٹ اور ہز ریپریزنٹیٹیو کی بجائے جو ریپریزنٹیٹیو ہے کونسل کا یا ریپریزنٹیٹیو ہے پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن کا، وہی انہیں لکھنا چاہیے. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. آئندہ ولاگ تک مجھے اجازت دیجیے. اپنا اور اپنے ارد گرد رہنے والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.